नाजरीन, 2 मार्च 1981 पाकिस्तानी तारीख का एक खौफनाक दिन। कराची से पेशावर जाने वाली PIA की परवाज़ को भुट्टो बरादरान की तंजीम अल जुल्फ़कार के 3 कारकुनों ने अगवा कर लिया था। अपने वालिद की फांसी के बाद मुर्तज़ा भुट्टो और शाह नवाज़ भुट्टो ने जमहूरियत की बहाली के लिए ताकत के इस्तेमाल को दुरुस्त ख्याल किया। इसके अलावा वो अपने वालिद की फांसी का बदला भी लेना चाहते थे। 2:15 पर पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की फ़्लाइट PK-326 कराची से पेशावर के लिए रवाना होती है। जहाज़ के अमले के 5 अफराद समेत 48 मुल्की और गैर मुल्की मुसाफिर सवार हैं। मियाँ वाली के ऊपर परवाज़ के दौरान 3 नौजवान हाथों में ग्रेनेड और AK-47 लेकर उठते हैं और पायलट को जहाज़ का रुख मोड़ने पर मजबूर कर देते हैं। शाम 5 बजे जहाज़ काबुल के हवाई अड्डे पर उतार लिया जाता है। नाजरीन, इस पाकिस्तानी त्यारे की हाईजैकिंग की खबर अगले दिन आलमी मीडिया की शाह सुर्खियों से नुमायां थी। अगवाकारों की शिनाख्त अल जुल्फ़कार और पीपल्स स्टूडेंट्स फेडरेशन से वाबस्ता 3 नौजवानों के तौर पर कराई गई: सलामुल्लाह टीपू, नासर जमाल और अरशद शराजी। मुसाफिरों की रिहाई के बदले मुल्क की मुख्तलिफ जेलों में कैद पीपल्स पार्टी के 54 सियासी कैदियों की रिहाई का मुतालबा किया जाता है। आने वाले 3 दिनों तक हुकूमत पाकिस्तान के नुमाइंदों और हाईजैकर्स में बेसूद मुज़ाकरात होते रहे। त्यारे के मुसाफिरों में कैप्टन तारक रहीम भी शामिल थे। अगवा कारकुनों ने उन्हें जनरल रहीमुद्दीन का बेटा होने के शोबे में कत्ल कर दिया था। उसके बाद किसी मुमकिन एक्शन के खदशे के पेश नज़र 7 मार्च की सुबह जहाज़ ने मुसाफिरों समेत शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क का रुख किया। नाजरीन, जुल्फ़कार अली भुट्टो की हुकूमत के ख़ात्मे और फांसी के बाद एहतजाज और मुज़ाहरों की पादाश में पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं और कारकुनों की बड़ी तादाद मुख्तलिफ जेलों में कैद थी। उनमें पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल और साबक वफाकी वज़ीर डॉक्टर ग़ुलाम हुसैन, साबक स्पीकर मिराज खालिद, साबक वज़ीर सैयद इकबाल हैदर, मियाँ महमूद अली कसूरी और सलमान तसीर शामिल थे। दिलचस्प बात यह है कि फिल्म स्टार मोहम्मद अली और हबीब भी सियासी कैद काट रहे थे। इस हाईजैकिंग के बाद आलमी मीडिया में जुल्फ़कार अली भुट्टो के बेटों मुर्तज़ा भुट्टो और शाह नवाज़ भुट्टो के नाम की गूंज फिर से सुनाई देने लगी। जुल्फ़कार अली भुट्टो के दोनों बेटों मुर्तज़ा भुट्टो और शाह नवाज़ भुट्टो ने मिलकर इस तंजीम अल जुल्फ़कार की बुनियाद कायम की। इस तंजीम का असल मकसद जुल्फ़कार अली भुट्टो की फांसी का बदला लेना था। तीनों हाईजैकर्स का ताल्लुक़ अल जुल्फ़कार से था। नाज़रीन, कराची से ताल्लुक़ रखने वाला शिद्दत पसंद शख्स सलामुल्लाह टीपू अल जुल्फ़कार का एक अहम तरीन कारकुन था। 1980 में टीपू जब काबुल पहुंचा तो उसके कुछ देर बाद ही मुर्तज़ा भुट्टो और शाह नवाज़ भुट्टो ने त्यारा अगवा करने से मुतल्लक टीपू की तजवीज़ पर गौर करना शुरू कर दिया। अपने मंसूबे पर मुर्तज़ा भुट्टो की मंजूरी मिलने के बाद टीपू पाकिस्तान वापस आया। इस दौरान पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले अल जुल्फ़कार के 2 कारकुनों को टीपू के साथ त्यारा अगवा करने के लिए कराची भेज दिया गया। ताहम जिस वक्त त्यारा अगवा किया जाना था उससे थोड़ी देर पहले ही मुर्तज़ा भुट्टो ने मंसूबे पर अमल रुकवा दिया। मुर्तज़ा भुट्टो ने लंदन में भुट्टो ख़ानदान के एक फ़र्द को फ़ोन करके टीपू को ये पैगाम देने को कहा कि तुम जो काम करने जा रहे हो उसे करने से रुक जाओ। इस पैगाम को आगे बढ़ा दिया गया और पंजाब से आने वाले दोनों कारकुनों को वापस भेज दिया गया। इसके कुछ ही दिनों बाद टीपू जामिया कराची में जमात इस्लामिया के एक कारकुन को कत्ल करके फ़रार हो गया। फिर टीपू ने त्यारा अगवा करने के मंसूबे पर दोबारा सोच विचार शुरू कर दी। उसे इस काम के लिए 2 मज़ीद कारकुनान दरकार थे। ये तीनों पेशावर जाने वाली परवाज़ PK-326 में सवार हुए। पेशावर में त्यारा लैंड होने से कुछ देर कबल ही उन्होंने इस पर कब्ज़ा कर लिया और इसे काबुल की तरफ ले गए। काबुल एयरपोर्ट के रनवे पर मुर्तज़ा भुट्टो ने अपनी गाड़ी में बैठकर तीनों अगवाकारों को मुबारकबाद दी और उन्हें हीरो करार दिया। नाज़रीन, टीपू ने मुर्तज़ा भुट्टो को मुसाफिरों की शनाख्ती दस्तावेज़ात दिखाईं। मुर्तज़ा ने उनमें से मेजर तारक रहीम को पहचान लिया। वो साबक फ़ौजी अफसर थे जो बाद में सफारतकार बन गए थे। वो माजी में भुट्टो के सेक्रेटरी भी रहे थे। अपने ओहदे की वजह से वो वज़ीर आज़म के बहुत करीब रहे थे और मुर्तज़ा भुट्टो को भी जानते थे। लेकिन ये बात भी उनके हक़ में नहीं गई। वो एक सरकारी एहलकार थे
اور ٹیپو انہیں پیپلز پارٹی کے قائد کو مجرم ثابت کرنے میں فوج کا مددگار تصور کرتا تھا۔ یہ ایک ایسا الزام تھا جس کا اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا۔ جنرل ضیاء الحق اغوا کاروں کے مطالبات تسلیم نہیں کر رہے تھے۔ اس دوران 6 مارچ 1981 کو اغوا کار طارق رحیم کو طیارے کے اگلے حصے میں لے گئے، جہاں پہلے انہیں مارا پیٹا گیا اور پھر انہیں گولی مار کر ان کی لاش رن وے پر پھینک دی گئی۔ 1981 میں طیارہ اغوا ہونے کے بعد سے ہی اس کارروائی میں مرتضی بھٹو کے کردار پر بات ہو رہی ہے۔ مرتضی بھٹو کا بعد میں کہنا تھا کہ ان کی جانب سے طیارے کے اغوا کا حکم نہیں دیا گیا تھا، لیکن ایک بار جب طیارہ اغوا ہو گیا تو انہوں نے اس کی ذمہ داری قبول کی، کیونکہ اغوا کار ان کی تنظیم کے رکن تھے۔ یہ بات کسی حد تک درست ہے کہ مرتضی بھٹو نے ٹیپو کو طیارہ اغوا کرنے سے منع کر دیا تھا، تاہم یہاں یہ حقیقت بھی موجود ہے کہ پہلے اس منصوبے کی منظوری دے چکے تھے۔ اس وجہ سے یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ طارق رحیم کے قتل میں مرتضی بھٹو کا کیا کردار تھا۔ ناظرین، سلام اللہ ٹیپو پلین سے اتر کر مرتضی بھٹو کے پاس جاتا ہے اور ان سے ڈیمانڈ لسٹ لیتا ہے۔ ٹیپو نے ضیاء الحق کی حکومت سے ڈیمانڈ کی کہ پاکستان کی جیلوں میں موجود پیپل پارٹی کے کارکنوں کو جلد از جلد رہا کیا جائے۔ 4 مارچ کو کابل کی زمین پہ ہائی جیکرز نے 29 مسافروں کو چھوڑ دیا، جن میں عورتیں، بچے اور کچھ بیمار مرد شامل تھے۔ 5 مارچ کو ان مسافروں کو PIA فوکر F-27 کے ذریعے پشاور پہنچایا گیا۔ 6 مارچ کو ضیاء الحق پہلے تو انکار کر دیتے ہیں، جس کے رد میں ٹیپو نے فلائٹ میں موجود آرمی میجر طارق رحیم کو گولی مار کر قتل کر دیا۔ 7 مارچ کو ہائی جیکر نے مزید 2 بیمار پاکستانی مسافروں کو چھوڑ دیا۔ جہاز میں موجود ایئر ہوسٹس کو بھی ہائی جیکرز نے آفر دی کہ وہ جا سکتی ہیں، مگر ان دونوں نے جانے سے انکار کر دیا۔ 11 مارچ کو پاکستانی حکومت نے ہائی جیکرز کے رشتہ داروں کو پاکستان سے دمشق بھیجا تاکہ وہ بات چیت کر کے مسافروں کی جان بچا لیں، مگر ہائی جیکرز نے رشتہ داروں سے ملنے سے انکار کر دیا۔ 13 مارچ کو ہائی جیکرز نے اپنے مطالبے میں تبدیلی لائی اور 92 کی بجائے 54 سیاسی کارکنوں کی رہائی مانگی، اور یہ مطالبہ پورا نہ ہونے کی صورت میں فلائٹ میں موجود 6 امریکن مسافروں کو مار دینے کی دھمکی دی۔ ناظرین، یہ دھمکی ضیاء الحق کی حکومت پہ بھی ایک پریشر ڈال رہی تھی کہ اگر امریکی جانوں کو کچھ ہو گیا تو امریکی حکومت کی طرف سے کافی مشکل میں پڑ جائیں گے۔ اب ضیاء الحق کو کسی بھی صورت میں یہ مطالبہ پورا کرنا تھا۔ ڈیڈ لائن سے 30 منٹ پہلے 54 پیپل پارٹی کے کارکنوں کو ایک طیارے میں بٹھا کر شام کی زمین دمشق تک بحفاظت پہنچا دیا گیا، اور اس کے بعد 15 مارچ کو ہائی جیکرز نے تمام مسافروں کو جہاز سمیت دمشق کی زمین پر چھوڑ دیا۔ ناظرین، اس اغوا کی کارروائی کے بعد ٹیپو کابل میں ہی رہ گیا، جہاں اس کے پرتشدد رویے پر بالآخر افغان حکام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا اور اسے 1984 میں فائرنگ سکواڈ کے ذریعے ہلاک کر دیا گیا۔ باقی دونوں اغوا کار لیبیا چلے گئے، جہاں ابتدائی طور پر کرنل قذافی نے ان کا خیال رکھا۔ تاہم 1988 میں جب بے نظیر بھٹو وزیر اعظم بنی اور انہوں نے لیبیا کا سرکاری دورہ کیا تو وہ اغوا کار ایک مسئلہ بن گئے۔ وہ ماضی میں بھٹو خاندان اور فوج کے اختلافات کی یادگار تھے۔ انہیں نظروں سے اوجھل رکھنے کے لیے بے نظیر کے آنے سے قبل ہی جیل میں ڈال دیا گیا۔ وہ 6 سال تک جیل میں رہے۔ بعد میں ان میں سے ایک اغوا کار کو لیبیا کے ایک ذمہ دار انٹیلیجنس آفیسر نے بتایا کہ انہیں بے نظیر کے کہنے پر جیل میں ڈالا گیا تھا۔ بے نظیر کے حامی اس دعوے کو رد کرتے ہیں۔ ناظرین، بالآخر لیبیا کے ایک جج نے ان اغوا کاروں کی رہائی کا حکم دیا۔ بعد میں 2011 میں قذافی کو قتل کر دیا گیا تو وہ دونوں لیبیا سے فرار ہو گئے۔ انہوں نے ایک چھوٹی سی کشتی پر بحیرہ روم کو پار کرنے کا خطرناک سفر طے کیا۔ وہ دونوں اب یورپ میں الگ الگ جگہوں پر رہ رہے ہیں۔